अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में वाक़े भली कार चाहूँ। नाज़रीन, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अॼु कैबिनेट जो हिस्सो थी विया आहिनि। मियां शहबाज शरीफ साहब जी कैबिनेट में हिकु वधीक मेंबर जो इज़ाफ़ो थियो आहे ऐं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पाकिस्तान जे यंगेस्ट फॉरेन मिनिस्टर तौरु हल्फ़ खणी वरितो आहे। ऐं सां गॾोगॾु अवां सां इहो बि शेयर कंदासीं त ज़ाहिर आहे ही जेका उहिदे जो जेको हल्फ़ खंयो वियो आहे, ही जेको पोर्टफोलियो आहे, इन करे बि तमामु घणो अहम आहे, छाकाणि त ज़ाहिर आहे समूरी दुनिया सां जिन मामरनि खे कीअं हलाइणो आहे, मामरनि खे कीअं डील करिणो आहे, उनजो समूरो जेको डिपेंडेंस हुजे थी उहा हिन पोर्टफोलियो ते हुजे थी। ऐं उन सां गॾोगॾु अव्हांखे ज़रूरु यादि हूंदो त जेका ही गवर्नमेंट आहे उहा गवर्नमेंट इहा चवंदी आई आहे त असांजी आज़ादु फॉरेन पॉलिसी रही आहे ऐं जेको कुझु असीं भोगियो आहे या जेको कुझु हिन वक़्तु थिए पियो, इहा जेका रिजीम चेंज थी आहे, हू ॼाणाईंदा आया आहिनि त उनजो हिकु वॾो जेको असां भोगियो आहे उहो इनजे करे भोगियो आहे त असांजी फॉरेन पॉलिसी आज़ादु रही। ॿिए पासे एज़ फॉरेन मिनिस्टर हाणे बिलावल साहब वटि जेके चैलेंजिस हूंदा जो कि प्रोग्राम उनखे बि डिस्कस कंदासीं, पर उन खां अॻु माज़ीअ में मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते मुख़्तलिफ़ फॉरम्स ते बिलावल साहब मुख़्तलिफ़ फॉरेन इशूज़ खे वठी करे उन्हनि जी हिकिड़ी स्टैंडिंग रही आहे, हिकिड़ी पोज़ीशन रही आहे। उनखे साम्हूं रखंदे ई जेके चैलेंजिस हूंदा उन्हनि खे मुंहुं ॾियणु केतिरो आसान हूंदो या केतिरो मुश्किल हूंदो, ही बि डिस्कस कंदासीं। ऐं हल्फ़ खणण खां पोइ बिलावल साहब इहा ॻाल्हि कई आहे त जेका साख आहे उहा तमामु घणी मुतासिर थी आहे सॼी दुनिया में गुज़िरियल हुकूमत में। उन साख खे असांजी कोशिशि हूंदी त असीं बहाल कयूं। ऐं इन ई पोर्टफोलियो जे हवाले सां या कैबिनेट में शामिल थियण जे हवाले सां ख़ुदि पार्टी अंदरि बि पीपल्स पार्टी अंदरि बि ॿ राया नज़र आया, पार्टी विरहायल बि नज़र आई। बहरहाल हाणे इतफ़ाक़ थी चुको आहे ऐं बिलावल साहब हल्फ़ खणी चुका आहिनि, विफ़ाक़ी कैबिनेट में शामिल थी चुका आहिनि। उन खां सवाइ जॾहिं असां नज़र दौड़ायूं था त लाहौर हाई कोर्ट जेके अहम फ़ैसिलो ॾिनो आहे, लाहौर हाई कोर्ट पंहिंजे रिमार्क्स में चयो आहे कि गुज़िरियल 25 ॾींहंनि खां पाकिस्तान जो मुल्क जो सभ खां वॾो सूबो बिना कंहिं हुकूमत जे हलंदड़ आहे। गवर्नर साहब या उन जेको नुमाइंदो हल्फ़ बर्दारी वारो जेको रुकियल प्रोसेस आहे उनखे मुकमल करे। हीअ अॼोकी नाज़रीन जेका कार्रवाई आहे उन हवाले सां मूंखे अपडेट कयोसीं, उन ते बि ॻाल्हाइबो। लेटर गेट ते कमीशन जोड़ण जो वज़ीर आज़म साहब इशारो ॾिनो आहे ऐं ॼाणाए पियो वञे त नेब बदिरां को ॿियो इदारो जोड़बो। उन समेत जेके ॿियूं डेवलपमेंट्स थियनि पियूं उन हवाले सां अॼोके प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं। पैनल जो इंट्रोडक्शन अवां सां कराईंदसि। मूंखे पैनल में जॉइन कयो आहे, मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि साबिर काइम खानी साहब, मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट सां तालुक़ु रखंदड़ MNA आहिनि। मूंसां गॾु निसार चीमा साहब मौजूदु आहिनि, MNA आहिनि, मुस्लिम लीग नून सां तालुक़ु रखनि था। फ़ोन लाइन ते मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि साबिर साहब, वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। वीडियो लिंक ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सां तालुक़ु रखंदड़ सीनियर अॻवान आहिनि फिरदौस शमीम नक़वी साहब, उहे पिणु मूंसां गॾु वीडियो लिंक ते मौजूदु आहिनि। सभिनी खे भली कार चवां थी प्रोग्राम में। आए शुरुआत कयां थी बेन जी इजाज़त से। फिरदौस साहब आपकी तरफ आती हूँ। आगाज़ में मैंने जिक्र किया कि आज कम उम्र वजीर खारजा की हैसियत से बिलावल साहब कैबिनेट में शामिल हो चुके हैं, उनका वो हिस्सा बन चुके हैं कैबिनेट का, और आते साथ ही वो ये कह रहे हैं कि जो साख मुतासर हुई वो इस साख को बहाल करना ये उनका टारगेट होगा, ये उनकी प्रायोरिटी होगी। कैसे देखते हैं आप इसको? शायद रहमानी साहब अभी ज्वाइन किया पीपल्स पार्टी में। जी जोक ऑफ द सेंचुरी जी कि एक इम्बेसिल, एक नादान, एक ऐसा शख्स जिसने आज तक अपनी जिंदगी में कुछ नहीं किया, उसको पाकिस्तान का वजीर खारजा बना दिया जाता है। मैं तो शहबाज शरीफ साहब से कहूंगा कि कहीं वो अपने नाना के नक्शे कदम पे चल गया तो नाना जिसको अपना डैडी कहते थे, उस डैडी ने किताब लिखी थी। उस किताब यानी अयूब खान साहब की किताब का नाम क्या था? फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स। और ये उन्हीं ने क्यों कहा था? किसको वो मास्टर कह रहे थे? अमेरिका को। और क्या रहे थे? फ्रेंड्स। फॉरेन पॉलिसी का आर्किटेक्ट कौन था? नाना जी। तो नाना जी ने भी यही काम किया था कि अमेरिका के सामने घुटने टिकवा दिए थे। और ये जो नवासे जी हैं वो भी कुछ ऐसे ही कर रहे हैं। और इस कौम ने फैसला कुछ और कर बैठी है कि हमें गुलामी नहीं, आज़ादी चाहिए। हम हुर हैं, हम हुर हैं। हम जो है वो अपनी हमीयत, अपनी गैरत के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तैयार है। हम ये काम नहीं करेंगे कि घुटने टेक दें। तो बिलावल साहब जो हैं वो अभी नादान हैं। उन्होंने कोई ऐसा काम तो किया नहीं जिसको मैं सराह सकूं। पर्ची के वो चेयरमैन है, बिला वजह वो भुट्टो है। तो ये भी नहीं कहा जा सकता कि आपका खून में आई है सियासत।
تو باپ کے خون میں تو بلیک ٹکٹنگ آئی ہے بھائی، کیا کیا جائے۔ ٹھیک ٹھیک فردوس صاحب، شاہدہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ شاہدہ صاحبہ کیا کامنٹ کریں گی؟ آج ہو چکی ہے یہ فائنل، آپ کو میری آواز آ رہی ہے شاہدہ صاحبہ؟ میں سمجھتی ہوں کہ پاکستانی قوم کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ آج پاکستان کا مستقبل بلاول بھٹو زرداری کی صورت میں آج روشن ہوا ہے، اور بلاول بھٹو زرداری کی بحیثیت وزیر خارجہ تقرری کا فیصلہ بھی شہید بھٹو کی عظیم روایات کا امین ہے، اور جس طریقے سے تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے، آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی اپنے نانا کی طرح اپنے کیریئر کا آغاز کیا، اور بھٹو صاحب کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کا بویا ہوا آج تک پوری قوم کھا رہی ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو ناقابل تسخیر بنانے کا جو کارنامہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دیا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے کسی دشمن کو ضرورت نہیں ہوئی۔ یہ جو ابھی تک نانا اور دادا کی وراثت میں الجھے ہوئے ہیں نا، ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام جو آج زندہ ہے نا تو نانا کے نواسوں کی وجہ سے زندہ ہے۔ شاید ان کو معلوم نہیں ہے کہ یہ اس طرح کی باتیں کر کے اپنے قد کو اونچا کرنے کی کوشش کرتے ہیں بونے لوگ، اور نہ صرف یہ بلکہ آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے وہ کسیانی پیلی کھمبا نوچے کہ اسی کا جس کو کہہ رہے ہیں کہ وہ نادان ہے، وہ کم عمر ہے، لیکن اسی نے آپ کو گھر بھیج دیا۔ وہ جو 27 فیب کو کراچی سے عوامی مارچ لے کے نکلا اور 8 مارچ کو تحریک عدم اعتماد سبمٹ کرائی، اور اس کے بعد وہ واپس نہیں گئے، وہ اپنی پورے قافلے کے ساتھ اسلام آباد میں اس وقت تک بیٹھے رہے جب تک یہ نااہل سلیکٹڈ سے چھٹکارا اس قوم کو نہیں دلایا۔ تو اس نے جو کہا وہ پورا کر کے دکھایا، عمران خان صاحب کی طرح نہیں کہ پہلے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ویٹ کرتے رہے، پھر جب آ گئے تو کہا کہ میں تو اس کا انتظار کر رہا تھا، اور پھر جس طریقے سے انہوں نے آئین قانون سب کو پامال کیا، اس قوم کا جو انہوں نے تبدیلی کے نام پہ تباہی مسلط کی تھی، جس طرح فورن پالیسی میں پاکستان کو ہر محاذ پر ہوئی، کشمیر تو بیچ دیا تھا انہوں نے، نہ صرف کشمیر حتیٰ کہ اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے انہوں نے جو وہ لیٹر کا بہانہ کیا، پوری قوم نے دیکھا کہ وہ سب اسی طرح جھوٹ نکلا، جس طرح 1 کروڑ نوکریاں، 50 لاکھ گھر، اور IMF میں نہ جانے سے پہلے خودکشی کرنے کا وعدہ تھا، وہ ساری چیزیں تمام وعدے اسی طرح ڈھیر ہو گئی، جس طریقے سے آپ نے یہ کہا تھا کہ جی ہم سامنا کریں گے آئین کا۔ آج آپ نہ آئین آپ کی نظر میں کوئی اہمیت ہے، اس وقت تک آپ کے لیے سب کچھ اچھا ہے، جب آپ اقتدار میں ہوں تو آپ کو سب اچھا لگتا ہے سوائے ٹھیک شاہدہ صاحبہ، آپ کا پوائنٹ آ گیا، لیکن کافی اس پر کچھ ایسی اطلاعات بھی سامنے آئیں، کافی سوچ بچار کے بعد یہ معاملہ طے پایا۔ اس سے پہلے بلاول صاحب کے لندن جانے سے پہلے یہ معاملات طے ہونے تھے، لیکن کچھ پارٹی کے اندر بھی کچھ معاملات تھے، کچھ 2 آراء اس پر موجود تھیں، اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا کہ کچھ معاملات ابھی اتفاق ہونا ان پر باقی تھا۔ پھر میاں صاحب سے ملاقات کے بعد پھر یہ بات آگے بڑھی ہے، اس پر بھی ضرور روشنی ڈالیے گا۔ پھر آپ نے ذکر کیا ظاہر ہے چیلنجز ہمارے سامنے ہیں، لیکن وہ کس طریقے سے جو ہینڈلنگ پہ آپ لوگ بات کریں کہ جو پچھلی حکومت تھی، گزشتہ حکومت کی ہینڈلنگ بڑی ویسی نہیں رہی جیسی ہونی چاہیے، تو اب کیسے ہوگی ہینڈلنگ؟ کیا پرائیورٹیز ہوں گی پیپلز پارٹی کی اس اہم وزارت کے حوالے سے؟ دیکھیے نادر، اس وقت ملک جس نازک صورتحال سے گزر رہا ہے، پاکستان کی پالیسی جو ہے وہ تباہی کا شکار ہے، معیشت تباہی کا کوئی آئیڈیل سچویشن نہیں ہے، انہوں نے تو سب کچھ تباہ کر کے چھوڑ دیا، اور اس وقت جو ہے ملک اور قوم کو پھر تباہ کرنے کے لیے نوجوان نسل کی اخلاقیات کا جنازہ نکالا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس وقت جو تباہی کی جا رہی، اور آپ نے جس طرح کہا کہ چیئرمین صاحب کا جو فیصلہ دیر سے کیوں ہوا، دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہم نے اپنے تمام الائنس جو ہمارے ساتھ اس وقت حکومت میں شامل ہیں ان کے تحفظات کو دور کرنا تھا۔ دوسری بات یہ کہ ہم نے کوئی تنہا ہمارے یہاں فیصلہ نہیں ہوتا، کوئی ایک چیئرمین نہیں کہ جو وہ کہے تو وہ سابوتاژ کر دو تو کر دو، جب کہتے بن جاؤ تو بن جاؤ۔ ہمارے یہاں CEC کا کل اجلاس ہوا جس کے اندر باقاعدہ طور پہ اکثریت کی رائے سے یہ فیصلہ ہوا کہ چیئرمین صاحب کو وزیر خارجہ بننا قلم دان سنبھالنا چاہیے یا نہیں، اور یہ فیصلہ اکثریت کی رائے میں ہوا، اور یہی وجہ ہے کہ آج انہوں نے آ کر، اور اس کا پہلے بھی چیئرمین صاحب اور کو چیئرمین صاحب نے کہا تھا کہ یہ فیصلہ ہماری CEC کرے گی۔ ٹھیک شاہدہ صاحب، پوائنٹ ٹیکن، ثابت صاحب کی طرف چلتے ہیں۔ جن کے وراثت میں یہ ملا ہے، انشاءاللہ تعالی وہی اس ملک کو بحرانوں سے نکالنے کا حوصلہ بھی رکھتے ہیں۔ میں آپ کی طرف آؤں گی فردوس صاحب، شامل گفتگو کرتے ہیں نثار شرما صاحب کو، صابر صاحب کو۔ میں پروگرام چھوڑ دوں گا اگر آپ نے جواب کا حق نہیں دیا مجھے۔
अगर आपको आपने बिल्कुल जवाब जवाब का तक हक नहीं मिलेगा, दिया, मैं बल्कि प्रोग्राम आगाज ही में आपसे हुआ है फिरदौस साहब। बिल्कुल आपको अगर नहीं, प्रोग्राम में शामिल किया गया है तो इसीलिए किया गया है ताकि आपका मौक़िफ़ आ सके, लेकिन साथ साथ सबका मौक़िफ़ आ सके। इन्होंने उठाए, जी जो सवालात उठाए उसका जवाब मुझसे लीजिए। मैं बिल्कुल अकेला हूँ यहाँ, बिल्कुल बिल्कुल लेंगे तो फिरदौस आपको साहब, मुझे बारी देनी चाहिए, बिल्कुल आपकी मुझे बारी बारी आएगी। देनी चाहिए। हम जो दूसरे पैनलिस्ट हैं उनको अच्छा, शामिल मैं जा रहा गुफ्तगू हूँ। खुदा करते हैं। हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। फिरदौस साहब ये आपकी मर्जी है, आपको प्रोग्राम में शामिल इसलिए किया गया है ताकि आपका मौक़िफ़ मैंने सामने आ सके। मैंने लेकिन आपसे प्रोग्राम के शुरू में किया जी कि बिल्कुल आपने ओपोनेंट्स का जब एक का जवाब आता है तो फिर मुझे हक होना चाहिए जवाब देने का। फिरदौस साहब आपकी तरफ बिल्कुल आपने आएंगे, इस बात लेकिन से शामिल टाइम पे गुफ्तगू मुझसे सबको एग्री किया। करना पड़ेगा। अब काइंडली आप नहीं, आपको जी ये सॉरी, तो हमारे पास जब रखें कि हमें किससे जब पीटीआई जी पे वो सब, ये जायज नहीं है, ये जी जायज नहीं है। मैं फिर प्रोग्राम छोड़ रहा हूँ। खुदा हाफिज। फिरदौस साहब मैं आपसे फिर कहूंगी कि आपकी मर्जी है, लेकिन आपको शामिल हमने इसीलिए किया है ताकि आपका मौक़िफ़ आ सके। नहीं, आपने शामिल फेयरनेस की बुनियाद पे करना चाहिए ना। बिल्कुल आप उसी तरह फेयरनेस शामिल ये हैं। डिमांड करती है, जी फेयरनेस ये डिमांड करके इन चीजों का जवाब वो तो नहीं आपसे देंगे जवाब साबिर लिया साहब। जाएगा, आपसे जवाब लिया नहीं, मैं उस जाएगा। वक्त तक प्रोग्राम साबिर स्टार्ट साहब हुआ की है, चीजों आपसे जवाब उसके बिल्कुल लिया आप उस जाएगा। वक्त देंगी मुझे, जी आप मुझे उस वक्त डबल टाइम देंगी। जी जी आपका टाइम आएगा, बिल्कुल आएगा। आप अपनी अच्छा अपनी चलिए, टर्न डबल टाइम पर आप जरूर मैं रिस्पॉन्ड दूंगा। कीजिएगा। मैंने इनका टाइम भी नोट किया है और जी इनका भी जी नोट आप करूंगा, और जरूर मुझे इससे रिस्पॉन्ड डबल टाइम कीजिएगा, चाहिए। आप जरूर जी, रिस्पॉन्ड कीजिएगा अपनी टर्न पर। साबिर साहब क्या कहेंगे? फिरदौस साहब को भी आपने सुना, शाहिदा साहिबा को भी आपने सुना। फिरदौस साहब समझते हैं कि ना तजुर्बेकारी आड़े आ जाएगी, चैलेंजेस सामने हैं, प्रायोरिटीज सामने हैं, लेकिन ना तजुर्बेकारी। क्या कहें, कमेंट करेंगे आप इस पर? ये देखें नाजिब, सबसे पहले तो मैं बिलावल साहब को मुबारकबाद दूंगा कि यकीनन बहुत कम उम्री में एक उनके कांधों पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ गई है। जी गुज़िश्ता 3.5 साल से हमारे साथ पार्लियामेंट में भी थे। कई मौक़ों पे हमने उनकी जो बुर्दबारी की और बातचीत की रवानी और उनके ख्यालात को सुना। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी हमेशा बड़ी मुश्किलात का शिकार रही है। एक तो जो हम आम जिंदगी में भी, हम इसकी बारीकियों में ज्यादा नहीं जाएंगे, लेकिन एक हम आम जिंदगी भी गुजारते हैं तो वो घर ज्यादा महफूज होता है जिसके पड़ोसी उसके अच्छे हों और पड़ोसियों से उसके ताल्लुकात अच्छे हों। बदकिस्मती से पाकिस्तान के साथ ये सूरत हाल नहीं है। हमने बारहा कोशिश की कि हम पड़ोसियों से अच्छे ताल्लुकात रखें, लेकिन किसी ना किसी वजह से वो खराब रहते हैं। ठीक खासतौर पर हिंदुस्तान का जो रवैया है अपनी आवाम के साथ और कश्मीर में जो इकदाम करता है वो यहाँ की बरे सगीर की आवाम को आगे बढ़ने से रोक रहा है। एक तो वो बड़ा एक चैलेंज है कि हम किस तरह अपने मुल्क को महफूज भी बनाएं और पड़ोसियों से अच्छे ताल्लुक रखें। दूसरा, ठीक जो हमारे इत्तेहादी रहे हैं आज तक और हमने जिनका साथ दिया है, जब भी मुश्किल वक्त आता है तो वो लोग पाकिस्तान से मुंह मोड़ लेते हैं। अमेरिका का हमने हर जायज नाजायज भी मैं कहूँगा कि साथ दिया, लेकिन जब भी हमें जरूरत पड़ी उसने हमें अपने से अलग कर दिया और अपने दबाव का हमेशा किसी न किसी बहाने पाकिस्तान को अंडर प्रेशर रखा। तो हम पाकिस्तानी उम्मीद पे जिंदा रहते हैं, उम्मीद करते हैं कि बिलावल साहब के आने पर मुत्तहदा जो गवर्नमेंट बनी है इसका दायरे टाइम या टर्नओवर जितना भी रहे, इसमें अगर कुछ सिमत दुरुस्त हो जाए तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा होगा। उम्मीद रखते हैं आप, लेकिन वो मेरा सवाल अभी तक रह गया, वही सवाल निसार साहब के पास रखते हैं। निसार साहब, ना तजुर्बेकारी का जिक्र कर रहे हैं फिरदौस साहब, और बाकी तो उम्मीद जाहिर है आप लोग, अक्सरियती आप लोगों का फैसला है तो आप लोग उस पर उम्मीद भी इजहार कर रहे हैं, लेकिन वो समझते हैं कि ना तजुर्बेकारी। मेहरबानी होल्ड कीजिए। नाज़रीन, राब्तो मुनक़ती थी वियो आहे। कोशिश कयूं था निसार साहब सां असांजो राब्तो बहाल थिए, जीअं बहाल थिए त उन सां ॻाल्हाईंदासीं। वापस वेंदासीं फिरदौस साहब ॾे। फिरदौस साहब, अब उम्मीदें तो जाहिर की जा रही हूँ, जाहिर ये जो आपकी टीम थी उस टीम पर भी ये बारहा ये एतराज सामने आता रहा कि सारे लोगों को इकट्ठा तो किया गया, लेकिन उनमें बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनका वो काम नहीं था जो उनको दिया गया। नहीं, ये मैं अच्छा पहले तो मैं एक तो शाहिदा रहमानी को इस्लाम की तारीख पढ़ लेनी चाहिए। अगर उन्हें इन्ना आतेना कल कौसर के तफसीर पढ़ी होती या मतलब समझा होता तो रसूल अल्लाह को अल्लाह मियाँ ने बशारत दी, रसूल अल्लाह मियाँ ने बिशारत दी रसूल अल्लाह के, तुम्हारी नस्ल जो है वो मैं तुम्हारी बेटी से चलाऊंगा, और जनाब सैयदा का जो मकाम है वो खातून जन्नत है, और उनसे नस्ल चलवाने की एक खास वजह है। अब वो बेनजीर को जनाब सैयदा से मुकाबला करेंगी तो वो इस्लाम की तारीख के साथ खिलवाड़ खेल रही हैं। वो मासूम थे और उनसे कोई गलती नहीं हो सकती थी। आप नवाशाए रसूल से मुकाबला करेंगी?
آپ اگر تاریخ نہیں جانتی تو چھوڑ دیجئے. ان کے والد صاحب وہ ہیں کہ ان کا نام آصف علی زرداری, ملک کی سب سے بڑی بیماری, پاکستان پر بھاری. چینی نے اس ملک پہ 300 سے زیادہ حملے کروا دیے ڈرون کے, امریکہ کو خوش کرنے کے لیے. یہ ان کی فارن پالیسی پہ چلیں گے اپنے باپ کی. اور آپ اس نانا کی بات کرتے ہیں جنہوں نے کشمیر کے ایشو کو ملٹی لیٹرل ایشو سے بائی لیٹرل ایشو کر دیا. فردوس صاحب ماضی کی باتیں سب کے سامنے ہیں, حال پر آ جاتے ہیں, حال پر بات کرتے ہیں. آپ ذکر کر رہے ہیں پاکستان کی جی. یہ ابھی کرسچیانی بلی کھمبن ہو, جس نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا, جس نے ایک موسٹ پاکستان ایشین ٹائیگر کہلاتا تھا, ان کی نیشنلائزیشن کی پالیسی کی وجہ سے وہ ایک پوسی کیٹ بن گیا. ٹھیک, تو اب تو 3.5 سال اس کے بعد آپ کی اور یہ حکومت بات رہی. کرتے ہیں, یہ بات کرتے ہیں فیصل سلطان کا, فیصل سلطان ہیلتھ کے وزیر, ان کے ہیلتھ کے وزیر کون؟ پٹیل صاحب. پٹیل صاحب کیا کہتے ہیں, کرپشن تو ہوتی ہے, کرپشن کو تو لیگل کر دو. کیا بات ہے. ثانیہ نشتر کے مقابلے میں شادیہ مری, شاہ محمود قریشی کے مقابلے میں بلاول بھٹو زرداری. تجربہ دیکھیے, قابلیت دیکھیے, کیا اعلیٰ موازنہ کر رہے ہیں. اور کرواتا جاؤں, کس کس کی وزارت کی آپ مقابلہ کروانا چاہتی ہیں؟ ٹھیک, وہ تو کارکردگی سے اعلیٰ ہوگا وزیر بنائے. فردوس صاحب, وہ کارکردگی سے ہوگا, اور ابھی تو ان کو 15 دن ہوئے ہیں. اب آ گئی کارکردگی, کارکردگی آنے والے دنوں میں نظر آئے گی. آپ کی کارکردگی 3.5 سالوں میں سب نے دیکھی, اب ان کا ٹائم شروع ہوا ہے. ارے میری بہن, کارکردگی تو صفر ہے, باتیں بڑی بڑی. میں آپ کی طرف پھر آؤں گی. نثار صاحب سے بھی رابطہ بحال ہوا ہے, ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں تاکہ ڈسکشن آگے بڑھائی جا سکے. نثار صاحب سے بھی رابطہ بحال ہو گیا. نثار صاحب, اب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. نثار صاحب, فردوس صاحب میرے ساتھ ہیں, اور باقی سب لوگوں کا بھی آپ نے موقف سنا. موازنہ بھی وہ کر رہے ہیں کہ کیا ان کی ٹیم تھی ان کے پاس, اور کیا آپ لوگوں کی ٹیم ہے, اور کیا آپ لوگ ڈیلیور کر پائیں گے, اس پر یہ باتیں کر رہے ہیں. وہ یہ ذکر کر رہے ہیں کہ خاص کر کے فارن منسٹری کے والے سے جب بات ہوئی تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نا تجربے کاری آڑے آ جائے گی. کیا کہیں گے؟ دیکھیے, یہ گزارش یہ ہے کہ محترم مکی صاحب پڑھے لکھے آدمی ہیں, اور ان سے توقع یہی ہوتی ہے کہ وہ ان کا انالیسس بڑا آبجیکٹو ہو, معروضی ہو اور فیئر ہو. لیکن یہ ہے کہ دیکھیے ہمارے یہاں کلچر اس طرح کا ڈیولپ ہو گیا, اور بدقسمتی سے یہ سب کا شاید اس میں قصور ہوگا, لیکن پی ٹی آئی نے تو اس کلچر کو اتنا پروان چڑھایا ہے کہ لوگوں دوسروں کے بارے میں بے بنیاد الزامات, انتقامی ذریعے, تنگ نظری, کسی کے بارے میں, کسی مخالف کے بارے میں کبھی کوئی پازیٹیو بات نہیں کرنی, نہ سوچنی ہے, نہ کبھی اس نظام سے کام لینا ہے. دیکھیں میری گزارش یہ ہے پی ٹی آئی کے سارے دوستوں سے, اس نظام سے کام نہ لے, لیکن حقائق کو تو مشورہ کریں. حقائق یہ ہیں کہ دیکھیں, یعنی ہمارے ملک میں پاکستان کی تاریخ میں 3 دفعہ امریکہ کا پریشر بہت ویزیبل ہوا, بہت نمایاں ہو کے سامنے آیا. اور پہلی دفعہ جب آیا تو وہ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں آیا جب وہ وزیر اعظم تھے, اور ان کے اوپر جو پریشر تھا وہ اس طرح سے تھا کہ انہوں نے پاکستان کو میں ایسی بنیاد, ایسی طاقت سے, ایسی پروگرام کی بنیاد رکھی. اب یہ ان کو جو دھمکیاں ملی وہ کسی تیسرے چوتھے درجے کے امریکی اہلکار سے نہیں, بلکہ خود سیکرٹری آف اسٹیٹ جو وزیر خارجہ تھے امریکہ کے, انہوں نے دھمکیاں دی اور ان کو عزت کا نشان بنانے کی بھی دھمکیاں کی بات کی. لیکن ذوالفقار علی بھٹو نے امریکی پریشر کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا, اس میں کوئی شک نہیں. دوسری دفعہ جو پریشر آیا تو وہ اس وقت تھا جب میاں نواز شریف نے ہندوستان کے ایٹمی دھماکوں کے جواب میں ایٹمی دھماکے کرنے کا فیصلہ کیا. اس فیصلے کو عمل درآمد سے باز رکھنے کے لیے خود امریکی صدر نے, کلنٹن نے بار بار یہ کہ میاں نواز شریف کو دھمکیاں بھی دی اور پھر اربوں ڈالر کے لالچ بھی دیے. لیکن میاں نواز شریف نے بھی ایک غیرت مند محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے کوئی فیصلہ کیا جو ملکی مفاد میں تھا, اور انہوں نے ہندوستان کے 5 ایٹمی دھماکوں کے جواب میں 6 ایٹمی دھماکے کر کے حساب برابر کیا, اور پھر یہ ہے کہ پاکستان کے دفاع کو ناقابل تفصیل بنا دیا. تیسری دفعہ جب میری گزارش آخری نقطہ سن لے, وہ بڑا ریلیونٹ ہے. تیسری دفعہ امریکی پریشر کی بات تھی جب پرویز مشرف صاحب نے امریکی پریشر میں آ کے تو امریکہ کو اڈے بھی دیے یہاں سے اڑ کے انہوں نے امریکی جہازوں نے, جنگی جہازوں نے افغانستان پہ حملے کیے. 57,000 حملے انہوں نے ہمارے ہوائی اڈوں سے اڑ کے جو مشرف نے ان کو دیے تھے.
अमेरिका के साथ हर किस्म की इंटेलिजेंस शेयरिंग की और अपने अफगान भाइयों के खिलाफ अमेरिकी हमलावरों की हर मुमकिन मदद की। उस वक्त जो ये है कि जो सबसे ज्यादा अमेरिका के सामने झुक गया, सरेंडर कर दिया, जिसने जनाब इमरान खान साहब उस जनरल परवेज मुशर्रफ के साथ ही रहे और उन्होंने इस फैसले को डिफेंड किया। और इस फैसले के 1 साल बाद जब जाली का रेफरेंडम उन्होंने मुनक़िद किया तो जनाब इमरान खान साहब उस रेफरेंडम में भी जनरल परवेज मुशर्रफ के साथ ही थे, आपको याद है। ये मैं रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए बता रहा हूँ और मेरा ख्याल है कि मोहतरम नकवी साहब भी इसे इत्फाक फरमाएंगे। देखिए बात यह है, अब तो ये जो तारीखें याद कर लो साहब, ये जो काम हुआ है रेफरेंडम के बाद हुआ है, इसका आपने जिक्र किया है। उन्होंने तो 9/11 के बाद हुआ है, 9/11 2003 में हुई है, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, 9/11 2003 में हुई है, उसके बाद अफगानिस्तान पे हमला हुआ है, उसके बाद नवाज शरीफ और जरदारी दोनों ने हमले कराए हैं, वो भूल रहे हो? मैं कह रहा हूँ, वो भूल रहे हो जो जरदारी और नवाज शरीफ ने हमले कराए? छोड़ो यार, को जो अड्डे दिए वो कह रहे हो कि फैक्चुअल हो, आपको खुद को फैक्ट से याद नहीं है, इमरान खान साहब सपोर्ट करते रहे। देखो ये दूसरी बात है कि जब आप बगैर तारीख के कुछ समझ नहीं आएगा, ये कोई काम है बोल बोल के अवाम को गुमराह करते हो आप लोग, शर्म नहीं आती तुम लोगों को? ये बात तारीखें नहीं याद तुम्हें अपनी, तारीखें याद करो। कोई स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा फरमाए जब आप बोलते हैं, मैं नहीं बोलता। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट नहीं होती, झूठों के सामने और मुनाफिकों के सामने कोई स्पोर्ट्समैन स्पिरिट नहीं है। हक और दलाइल की बात करो। ठीक, माजी और तारीख सबके सामने है। निसार साहब, फिरदौस साहब, अगर क्रॉस टॉक नहीं होगी तो बात समझ आएगी। बात को आगे रखूंगी शाहिदा साहब के सामने। रेफरेंडम कब हुआ था? मुशर्रफ का रेफरेंडम कब हुआ था और 9/11 कब हुआ है? जरा बता दो। 9/11 2001 में हुआ, रेफरेंडम 2002 में हुआ। वाह वाह। 9/11 2001 में हुआ, रेफरेंडम 2002 में हुआ और 2001 से लेकर 2002 तक उन्होंने जो अमेरिका जाके किया, इमरान खान साहब उसके साथ ही रहे। उन्होंने टैक्स की, आप लोगों ने की, इसीलिए नवाज शरीफ के दौर में ज्यादा हमले हुए, मुशर्रफ के दौर से भी। बात क्या बात है? आप देखें तो जब आपके पास दलील रिवर्स कर देते मुशर्रफ की पॉलिसी। अरे मुशर्रफ की पॉलिसी रिवर्स क्यों नहीं की? जवाब दो, मुशर्रफ की पॉलिसी नवाज शरीफ ने क्यों नहीं रिवर्स की? जरदारी ने क्यों नहीं रिवर्स की? है जवाब? टैक्स मुझे हॉल की तरफ आते हैं, ये सारी बातें तारीख में हैं और माजी भी सबके सामने है। शाहिदा साहब, अब ये जो सारी बातें हो रही हैं, अगर इसको डिस्कस से करें कि क्योंकि सारे खारजी मामलात हो, खारजी पॉलिसी हो, उनका गहरा ताल्लुक होता है मुल्क के अंदरूनी ताल्लुकात से, मुल्क के अंदरूनी सूरत हाल से। नहीं है, मैं अकले कुल हूँ, मुझे सब कुछ आता है। ये फिरदौस शमीम नकवी और इनके लीडर की आदत है। अगर इतनी इनकी पास तालीम है और नॉलेज है ना, तो पहले अपने चेयरमैन इमरान खान को सिखाते कि वो कभी जर्मनी से जापान को मिला रहा होता था और लाइट की स्पीड जो है वो कितनी तेज बता रहे होते थे, ट्रेन की स्पीड। वो आपने सब कुछ देखा कि उन्होंने क्या क्या साल में 12 मौसम पैदा कर मेरे ख्याल से जी शाहिदा साहब, अगर फैक्ट्स पे बात होगी, अगर इश्यूज पर बात होगी तो वो ज्यादा बेहतर होगा और वो अवाम भी सुनना चाहेंगे। बाकी ये जाती हमले, ये क्रॉस टॉक, मैं नहीं समझती कि अवाम इसमें ज्यादा इंटरेस्टेड होंगे। अगर आप मेरा सवाल सुन रही हैं तो मुझे इसका जवाब दीजिएगा कि इसका ताल्लुक बड़ा गहरा ताल्लुक है मुल्क के अंदरूनी सूरत हाल से। की भी कांपे टांग रही है भाई, कांपे टांग रही है ना शायदा, बेटी जिसने सारी दुनिया में पाकिस्तान का नाम अरे भाई कांपे मशहूर में पाया जाता है। शायदा साहब, अब जवाब पे आ जाएं, अब जवाब पे आ जाएं। अब आप लोग हुकूमत में हैं और हुकूमत में होते हुए सवालात भी होते हैं, तनकीद भी होती है। नकवी साहब जी, अगर ग्रेस के साथ उन सवालात और तनकीद को सुना जाएगा दोनों साइड से तो वो ज्यादा बेहतर होगा और सबको समझ में भी आएगा। तरीके से बात कर रहे हैं लेकिन इनमें सुनने का हौसला ही नहीं है। डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं तो बीच में इंटरप्ट कर रहे हैं, मैं बात कर रही हूँ तो बीच में अवाम आपको सुन रहे हैं, अवाम आपको सुन रहे हैं। शाहिदा साहब, मैंने कहा कि बड़ा गहरा ताल्लुक होता है खारजी मामलात हों, पॉलिसीज हों, उनका मुल्क के अंदरूनी ताल्लुकात से। इस वक्त जो अंदरूनी ताल्लुकात हैं वो सबके सामने हैं। आप लोग खुद भी जिक्र कर रहे हैं कि वो
خواہ وہ سفارتی محاذ ہو، معاشی فرنٹ ہو، سیاسی فرنٹ ہو، اس وقت بڑے چیلنجز ہیں، بڑے معاملات ہیں، تو ان کو کیسے آگے لے کر چلنا ہے؟ عید کے بعد یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم 20 لاکھ لوگوں کو، عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ تقریباً 20 لاکھ سے زائد لوگ پہنچے ہیں اسلام آباد میں، کیسے آگے بڑھیں گے آپ لوگ؟ ان سارے چیلنجز یہ ایک عمران طرف خان اور یہ صاحب ساری جو چیزیں وزیر اعظم پاکستان تھے، جب اپوزیشن دھرنے دیتی تھی، وہ تو اپوزیشن بہت ہی میں سمجھتی ہوں سلجھی ہوئی، بڑے پارلیمانی انداز سے پارلیمنٹ میں رہ کر ہم نے احتجاج کیا، سڑکوں پہ ہم آئے تو ہم نے پارلیمنٹ پہ حملہ نہیں کیا، ہم نے نہیں کہا اوے وزیر اعظم عمران خان نکل تیرا یہ حال کریں گے۔ ہم لوگوں نے انتہائی تحمل سے، شائستگی سے، پارلیمانی سیاست کے ساتھ، اخلاقیات کے ساتھ جو ہے، آپ نے دیکھا کہ لاکھوں کروڑ لوگوں کا جب قافلہ کراچی سے اسلام آباد پہنچا تو کتنے پرامن جمہوری انداز سے ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا اور فوری طور پر منتشر ہو کے اپنے گھروں پہ چلے گئے۔ اور یہی عمران خان صاحب کہتے تھے کہ دھرنے سے، جلوسے سے حکومت غیر مستحکم ہوتی ہے اور ملک جو ہے وہ غیر مستحکم ہوتا ہے۔ اب جبکہ ملک کو اتنے شدید خطرات ہیں، آپ نے معیشت، آپ نے فارن پالیسی، آپ نے آپ کی زرعی پالیسی، تمام پالیسی تو تھی نہیں جو تھی اس کو تباہ و برباد کر دیا، تو اب آپ عدم استحکام کرنا چاہتے ہیں۔ آپ پاکستان میں آپ کیوں لوگوں کو لے کر آ رہے ہیں؟ آپ آئیں، پارلیمنٹ کا حصہ بنے، اپوزیشن میں بیٹھ کر جو آپ تنقید کر سکتے ہیں حکومت کی غلطیوں پہ، اس کی نشاندہی کریں۔ ہاں، ہم دعوت دیتے ہیں، آپ آئیں، بیٹھیں۔ پاکستان کو درپیش مسائل سے نکالنے کے لیے اس وقت قوم کو یکجہتی کی ضرورت ہے۔ آپ بجائے سڑکوں پہ، آپ سے تو کہا تھا کہ آپ 172 نمبر پورے کریں، جو کہ آئینی اور قانونی تقاضا تھا۔ آپ 172 نمبر پورے کرنے کے بجائے آپ سڑکوں پہ آ گئی تھی۔ میں عوام سے بات کروں فردوس گا، صاحب قبول کرتے ہیں، وہ دعوت دے رہے ہیں آپ کو کہ پارلیمنٹ میں آئیں، اصل اپوزیشن تو وہیں سے ہونی ہے، پارلیمنٹ میں آئیں اور بیٹھے ہیں۔ اس وقت ملک کو شدید خطرات اور چیلنجز کا سامنا ہے، جیسا کہ آپ نے خود بھی بیان کیا۔ پہلی چیز، یہ ایک سازش کی پیداوار ہے، یہ جو اس وقت کی حکومت ہے۔ دوسری چیز، یہ لوٹا کریسی کی پیداوار ہے۔ 2 بار قومی سلامتی کے اعلامیہ میں یہ چیز آ چکی ہے، قومی سلامتی اجلاس کے اعلامیہ میں کہ لوٹا کریسی کی یہ پیداوار ہے۔ سندھ ہاؤس میں شاہدہ صاحب پلیز آپ اپنی ٹائم پہ بات کیجیے گا، پلیز آپ اپنی ٹائم پہ بات کیجیے گا، بات مکمل کرنے دیں فردوس صاحب کو۔ جی، ان کی نمائش لگائی بکرا منڈی کی طرح، اس نمائش میں انہوں نے اتحادی جماعتوں کو بلایا، اتحادی جماعتوں نے صاحب قائم خانی صاحب اگر ڈینائی کر دیں، یہ بات نہیں کہی گئی کہ اگر پی ٹی آئی اپنے ایم این ایز کی میجورٹی ثابت کر دے کہ وہ پورے ابھی بھی ان کے ساتھ ہیں تو وہ اتحاد نہیں چھوڑیں گے۔ انہی کو 21 لوگ دکھائے گئے کہ یہ اتحاد چھوڑ چکے، وہ 21 لوگ کس طرح چھوڑے ہیں اس کا ثبوت بھی انشاءاللہ وقت پہ آئے گا، ورنہ وہ ماضی کی ویڈیوز اس کا ثبوت ہے، ان کا ماضی کا کردار ثبوت ہے، پاپ پارٹی جس طرح بنی وہ اس کا ثبوت ہے۔ وقت آنے کا انتظار کیوں نہیں کیا جا رہا؟ اب ایک منٹ نازیہ، بات اب سنیں۔ جہاں تک اچیومنٹس کا تعلق ہے، جو پالیسی کووڈ کی رہی ساری دنیا نے سرائی، جو پالیسی کلائمیٹ چینج کی ہے وہ پوری دنیا نے سرائی، جو پالیسی احساس کا سوشل ویلفیئر نیٹ کا ہے، ورلڈ بینک، آئی ایم ایف، ساری دنیا نے کہا کہ بہترین ہے۔ لیکن ساری باتوں کے باوجود اینڈ ریزلٹ یہ تھا کہ آپ کے 172 لوگ پورے نہیں ہوئے، آپ کے اتحادی آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے، یہ اینڈ ریزلٹ ہے۔ امریکی سازش ایک خرید و فروخت کے سلسلے کے ساتھ جہاں اربوں روپے لٹائے گئے، جہاں جو لوگوں نے اپنے ضمیر کو بیچا، اپنی الیکٹریٹ کو بیچا، اگر یہ لوگ اتنے باضمیر لوگ تھے پہلے ریزائن کرتے جب پی ٹی آئی کی سٹرینتھ کم ہو جاتی۔ ٹھیک، مرکز میں تو ان لوگوں کی ضرورت نہیں پڑی، مرکز میں تو آپ کے اتحادیوں کی سپورٹ سے ہی کام ہو گیا۔ نہیں، لیکن پیچھے اتحادیوں کو کنونس کیسے کیا گیا؟ آنکھوں کے اندھے تو نہ بنے۔ آپ لوگ بھی تو گئے تھے نا، چلے صابر صاحب، آپ کے اتحادی ہمارے ساتھ، جو ماضی کے اتحادی تھے وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ اگر قوم، میں کہہ رہا ہوں نا، پھر کانپے نہیں ڈالنی چاہیے نا، پھر جو ہم کر رہے ہیں کرنے دیں ہمیں، انہیں گھبرانا کس بات کا؟ ٹھیک، یہ ہماری مرضی ہے نا، ہم تو اور بدنام ہوں گے۔ صابر کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ کچھ سوالات اٹھائیں۔ ٹھیک، فردوس صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا، اب صابر صاحب کو سنتے ہیں۔ آخری بات،
जी आखिरी बात जी अगर ये कौमी यकजहती की बात करते हैं, ये 1 महीने में जरूरत पड़ गई कौमी यकजहती की। 1 महीने पहले जब ये नो कॉन्फिडेंस मूव ला रहे थे उस वक्त कौमी यकजहती की जरूरत नहीं थी। क्या स्टैंडर्ड है शाहिदा बहन का, ठीक क्या आपका स्टैंडर्ड है पॉइंट आ गया। ठीक माशाल्लाह। साबिर साहब क्या देखिए कहेंगे एक महीने में जी कौमी नाजिया देखें, जी नाजिया देखें, इसमें तो कोई शक नहीं कि मुल्क को जिस तरह के अभी चैलेंजेस दरपेश हैं, चाहे वो अभी हमारा फॉरेन एक्सचेंज जिस तरह कम होता जा रहा है, जिस तरह हमारे यहाँ महंगाई बढ़ती जा रही है, दुनिया के बहुत सारे लोग मुतासिर हुए हैं। लेकिन ताज़ा जो श्रीलंका का हाल हुआ है, हम दुआ करें कि हमारे वतन अजीज पे ऐसा हाल ना हो। अभी भी वक्त है कि जिस तरह हम हर चीज में एक चार्टर बनाना चाह रहे हैं, याददाश्तें पेश कर रहे हैं, आपस में इत्तेहाद बना रहे हैं, तो क्यों नहीं मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए, मुल्क को दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए हम आपस में मिलकर कोई फैसला करें और सारी पार्टियां मिलकर इसको चलाएं आगे कि किस तरह मुल्क की सिमत को दुरुस्त किया जा सकता है। असल तो चीज ये कि हम आवाम की मीर मुश्किलात सादिक कैसे और कम मीर से जाफर कम के करें। साथ कोई कौम तरक्की नहीं कर फिरोज सकती। साहब जिस अच्छा कौम देखिए, में ये तो मीर सादिक और मीर जाफर फिरदौस हो, साहब अपनी बारी का वो इंतजार कौम करें तरक्की प्लीज। नहीं कर सकती। जी ये तो अपनी टर्न का फिरदौस इंतजार भाई करें, साबिर साहब को बात मुकम्मल करने दें। ये तो ये आपकी राय हो सकती है, लेकिन ये हमें समझना चाहिए कि जब हम एक साजिश का जिक्र कर ये रहे हैं, तारीख का मुदाफत का सबक है, जिक्र कर ये रहे मेरी हैं, राय नहीं है, तो ये फिर तारीख का सबक है। अच्छा देखिए, तारीख अपने आप को जब दोहराती है, जब हालात वैसे पैदा कर दिए जाएं। इस वक्त ना कोई टीपू सुल्तान है, ना कोई नवाब सिराजुद्दौला है। तो उस कैरेक्टर के, उस लेवल के, उस तरह के बहादुर लोग होंगे तो फिर तारीख को दोहराने की हम बात करेंगे। तारीख सबक क्या देती है? तारीख से ये सबक सीखना चाहिए कि जो कौमों में, लीडरों में आपस में इख्तलाफ बढ़ जाए तो कौमें तबाह होना शुरू हो जाती हैं। ये भी तारीख ने सबक दिया है कि जब मुल्क में अनारकी फैलानी हो तो एक जत्थे को इस्तेमाल किया जाता है जिसकी वजह से अनारकी फैले। हम फिर ये कहते हैं कि अभी फिर वक्त की जरूरत है कि हम सबको मिलकर बैठना चाहिए, फैसला करना चाहिए कि मुल्क की सिमत को कैसे दूर करें। कोई इस बात पे अपना असर नहीं रखे कि हमने अपनी हर बात मनवानी है, दूसरे की बात सुननी नहीं है। अभी भी प्रोग्राम में मैं देख रहा हूँ, मैं खामोशी से देख रहा था कि हम एक दूसरे की बात सुनने के लिए ही तैयार नहीं है, तो फिर मामला हम कैसे आगे चलाएंगे? हमें सुनना चाहिए, बैठना चाहिए और चीजों का हल निकालना चाहिए। तो जहां तक बात फिरदौस भाई ने कही, बिल्कुल ये ठीक, ये इन हालात का पहले क्या इल्म नहीं था इन सारे लोगों को? एक ही महीने में कौमी यकजहती की जरूरत पेश आ गई जब ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो रही थी, उस वक्त क्यों नहीं महसूस किया गया? नाजिया मैं समझता हूँ, तो इस बात को सबको याद रखना चाहिए कि जब पीटीआई हुकूमत आई, हम इनके इत्तेहाद का हिस्सा थे, उस वक्त की अपोजिशन ने जब पहली तकारीर की तो उन्होंने ये कहा था कि हम सब आपका साथ देते हैं, हम मिलकर मुल्क की सिमत करते हैं, आप अच्छी हुकूमत चलाएं, असेंबलियां चलाएं, हम आपको सपोर्ट करेंगे, हम आपके चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की तरह चार्टर ऑफ जो है मैशियत का, इकोनॉमी का हम बुनियाद डालते हैं। ये बातें की गई थी, ये सब रिकॉर्ड पर, उसको तवज्जो नहीं दी गई। बदकिस्मती से ये सारी चीजें पीटीआई के अंदर भी डिस्कस होती रही हैं। फिरदौस भाई क्योंकि सूबे में थे, वफाक में हम देखते थे, लॉबीज में बैठते हैं, सब दोस्त जब डिस्कस करते थे तो इस बात की सब जरूरत महसूस करते थे कि नहीं, हमें अपनी पॉलिसियों को ठीक करना है और कहीं भी हमें ये तासुर नहीं देना है कि हम सियासत में इंतकाम का उनसर ला रहे हैं। जिसने जो गलती की है, मुल्क को नुकसान पहुंचाया है, तो कानून को रास्ता तलाश करने दें। हम अपने जोर जबरदस्ती चीजें ऐसी नहीं बनाए कि तलखी बढ़ जाए, तलखी इतनी बढ़ जाए कि उसका मदावा नहीं हो सके। तो अभी भी वक्त है, एक दूसरे को सुने, समझें और मुल्क को आगे लेके चलें। अगर आप समझते हैं कि मुल्क का हल नए इलेक्शन में है, उस पर भी बात की जा सकती है। अगर आप समझते हैं नहीं, हम इसको इस्लाहात को पहले लाके करें, तो उस पर भी बात की जा सकती है। जब बैठेंगे टेबल पे तो हर मसले का हल निकलेगा। हर मसले का हल निकलेगा। हमें थोड़ा सिंध के हवाले से भी बता दें, कल ये बात सामने आई कि अभी तक आपकी पार्टी की सिंध कैबिनेट में शमूलियत के हवाले से मामला आगे नहीं बढ़े, वहां पर क्या पोजीशन है? एमक्यूएम बनने जा रही है हिस्सा कैबिनेट का? कैबिनेट एमक्यूएम का कभी भी तरजीह नहीं रही कि हम कैबिनेट में पहले चले जाएं और हमें वहां वजारतें लेनी है। सिंध गवर्नमेंट से हमने हमेशा कहा है कि जब हमने अभी इत्तेहाद किया वफाकी हुकूमत में, तो सिंध में हमारी एक वर्किंग रिलेशनशिप बनी, क्योंकि जिसके लिए हम 3.5 साल से जदोजहद कर रहे थे, असेंबली में आवाज उठा रहे थे, सड़कों पे निकले, सीएम हाउस तक, वजीर आला हाउस तक जाके एहतियाज किया, तो वहां पे लाठियां और चीजें बरसाई गई। तो भी हमने कहा था हम तो बात करने आए हैं, हमसे बात करें, लोगों के मसाइल हैं, सिंध के शहरी इलाकों के मसाइल हैं। ऐसा हो नहीं सकता कि सिंध के एक आबादी को, एक हिस्से को नजरअंदाज करके पूरे सिंध की तरक्की का दावा करते रहे। तो हमें जब सिंध को तरक्की देनी है तो सबको मिलकर चलना है।
تو اچھا ہوا کہ جب یہ وقت پڑا، ضرورت پڑی ہماری، اس بات کو نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی نے بلکہ پوری ملک کی قیادت نے سمجھا کہ نہیں یہ بات ٹھیک ہے، ہمیں اس چیز پہ، اس مسئلے پہ اگر کوئی ریزرویشنز ہیں جو وہاں کی نمائندہ جماعتیں کہہ رہی ہیں اس کو سننا چاہیے. اس بنیاد پہ ہماری ایک ورکنگ ریلیشن شپ بنی ہے، چارٹر بنا ہے کہ ہمیں یہ ایشوز ہیں اس کو حل کرنا ہے. انشاءاللہ اس پہ بات چیت بھی ہو رہی ہے، اس پہ لوکل گورنمنٹ کا ایشوز ہے، دیگر مسائل ہیں. اگر وہ چیزیں حل ہوتی ہیں تو وزارتوں کا تو ایسا ایشو نہیں ہوتا. وزیر بن کے بھی آدمی عوام کے مسائل کی طرف دیکھتا ہے. ہم چاہتے ہیں وزیر بنے بغیر ہم عوام کے مسائل حل کریں. ٹھیک. نثار صاحب آپ میرے ساتھ ہیں؟ جی بالکل جی. جی نثار صاحب، اب آپ کیا کہیں گے؟ یہاں پر یکجہتی کی بات ہو رہی ہے کہ اگر آگے بڑھنا ہے اور ان سارے چیلنجز کو فیس کرنا ہے تو پھر آگے بڑھنے کے لیے شاہدہ صاحبہ نے تو یہاں پر بات کی کہ ہم دعوت دیتے ہیں. کیا کوئی اسٹریٹجی، کوئی ایسی بات غور میں ہے کہ اس کو آگے بڑھایا جائے، ساتھ لے کر چلا جائے، اور پھر اگر الیکشن کا معاملہ یا کوئی اور معاملات اس کو پھر سیٹل آؤٹ کیا جائے مل کر؟ پہلی گزارش یہ ہے میری نثار صاحب آپ کی آواز ہم تک صحیح نہیں پہنچ رہی. اب آپ مجھے سن پا رہے ہیں نثار صاحب؟ جی نہیں، آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ سے دوبارہ رابطہ کر سکیں. آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی، سمجھ نہیں پا رہے. ہم کوشش کرتے ہیں دوبارہ رابطہ کریں تاکہ آپ کو موقف ہم صحیح طریقے سے سمجھ پائیں. دیکھیں ناجیہ، یہ بات مسلم لیگ نون کے بھی رہنما بار بار کہہ چکے ہیں. خواجہ آصف نے فلور آف دا ہاؤس بھی کہا، احسن اقبال صاحب نے کہا، اور سب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں الیکشن میں بھی اگر جانا ہے تو اس پہ بھی ہم مل کے بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں اور الیکشن میں آنا چاہیے. اور یہی بات چیئرمین بلاول بھٹو بھی کہہ چکے ہیں کہ اصلاحات کے ساتھ الیکشن میں جانا کوئی مذائقہ نہیں، جلدی بھی ہو سکتے ہیں. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا، فردوس بھائی اگر میری بات سن رہے ہیں، دیکھیں پارلیمنٹ وہ ہے، اسمبلی وہ جگہ ہے کہ جہاں پر بیٹھ کر آپ چیزوں کو حل کرتے ہیں. بظاہر لگتا ہے کہ ہم سب وہاں پہ مخالف جمائیں، یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ایک فلور پہ تمام مخالف بیٹھ کے ملک کے لیے بات کرتے ہیں. تو ابھی بھی موقع ہے، ایک بڑی اسٹرینتھ ان کے ساتھ ہے. 124 ممبران تو ابھی بھی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں. جو منرفین ہیں وہ تو بہت تھوڑی تعداد میں، ان کو بھی قائل کریں، دوبارہ اسمبلی میں بیٹھیں اور اس وقت کو حاصل کریں کہ نئے آنے والے بجٹ میں تجاویز دیں. کیوں ہمارے 124 حلقے کہ عوام اسمبلی میں اپنی رائے سے محروم رہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پی ٹی آئی کے دوست اسمبلی میں بیٹھیں، اپنی رائے دیں. ابھی جو قانون سازی ہونی ہے، الیکشن کے قوانین بننے، اس میں بیٹھ کے حصہ لیں. اگر اس طرح چھوڑ کے چلے جائیں گے تو پھر یہ چیز رہے گی کہ ہمیں افسوس بھی رہے گا کہ پی ٹی آئی کے دوستوں کی رائے شامل نہیں ہے، ان کے حلقے اس سے محروم ہے. ہم چاہتے ہیں اپنے عوام کا حق ادا کریں، آئیں بیٹھیں، جو معاملات ہیں بات چیت کے ذریعے حل یہ ایک کریں. موقع ہے، بڑی اسٹرینتھ ہے آپ کے پاس. چاہیں تو بڑا ٹف ٹائم ایوانوں کے اندر دیا جا سکتا ہے اور قانون سازی بھی ہو سکتی ہے. جو آپ ریفارمز کی بات کرتے آئے اس پر بھی کام کیا جا سکتا ہے. جواب دینے کا موقع دیجئے. جابر بھائی، اردو کے محاورے میں تھالی کا بیگن بھی کوئی چیز کہلاتی جاتی ہے. کل جب آپ ہمارے ساتھ تھے تو الیکٹورل ریفارمز آئے تھے. ان الیکٹورل ریفارمز میں اوورسیز پاکستانیز کا ووٹ بھی تھا. اس الیکٹورل ریفارم میں ای وی ایم بھی تھی. اور یہ جماعتیں جو اتحاد جس میں آپ شامل ہوئے، ان کو اگر کوئی قانون تبدیل کرنا ہے وہ یہی ہے. جب ہم نے یہ کہا تھا کہ سینٹ کے الیکشن میں اوپن بیلٹ پہ آ جاؤ، تو یہ وہ جماعتیں جنہوں نے سیکرٹ بیلٹ کی بات کی تھی. آپ خود سینٹ کے الیکشن میں گواہیں جس میں ہم نے آپ کے فیصل صفدری صاحب کو الیکٹ کیا کہ کس طریقے سے سودے بازی سندھ کے اندر ہوئی اور کس کس کو خریدا گیا. آپ اس خرید و فروخت کو اس اتحاد کا حصہ بن کے اس کی آپ کہہ رہے ہیں کہ صحیح کام ہوا. یہی تو وجہ ہے کہ آج اردو بولنے والے آپ سب کو نفرت سے دیکھتے ہیں. اور یہ آئندہ آنے والا وقت، فردوس صاحب سندھ کے اندر یہ معاملات ہوئے تو کوئی کارروائی نظر نہیں آئی. کرتے آئے ہیں، جو اردو بولنے والوں کے خون پہ تجارت کرتے آئے ہیں، جنہی نے اپنے لیے مال پکڑا ہے. آپ کی جماعت میں آپ پہ نہیں چارج ڈالا. میں نام دے سکتا ہوں ان لوگوں کے، خاص طور پہ سابق میئر کراچی کا جس نے مال بنایا. دیکھیں فیروز، میں چاہوں گا یہ میں اوپنلی میڈیا پہ چیلنج کروں، مجھ پہ جو مقدمہ کرے، شخصیت مجھ موجود پہ نہیں مقدمہ کرے وہ
बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए कि जो यहाँ पर मौजूद नहीं है उसको डिफेंड करने के लिए उनके हवाले से बात ना हो तो वो बेहतर है। तो आपके पास पूरा एक मौका था, आपकी गवर्नमेंट थी, आप लोग सिंध में थे, तो उस वक्त कार्रवाई हो सकती थी। कल जब हमने आपसे इत्तेहाद किया, कल हमने आपसे इत्तेहाद किया तो लोगों ने कहा पीटीआई से गलत इत्तेहाद किया है, पीटीआई ने आपकी सीटें छीनी है, जितवाया गया है, हमने उसको भी फेस किया। देखिए हमारे साथ हमने जब भी फैसला किया ना जल्दबाजी में किया है, छोड़ चुके भी थे। फिरोज भाई आपको याद होगा पहले साल हमने इत्तेहाद छोड़ दिया था, खालिद मकबूल भाई अपनी वजारत से इस्तीफा दे चुके थे। उसके बाद दोबारा आपने मनाया कि दोबारा आपने रिक्वेस्ट की, माफी मांगी तो मुत्तहिदा कौम शामिल हुई। अभी भी मैं समझता हूँ हमारा बहसीयत सियासी जमात वैसे सियासी जमात हम बातचीत पे यकीन रखते हैं, बातचीत पे यकीन रखते हैं, वैसे सियासी जमात हम समझते हैं, वैसे सियासी जमात हम समझते हैं कि हमें बातचीत करनी है, हमें अपने शहरों में अपने सिंध में अमन रखना है, हमने लोगों के मसाइल को हल के लिए जिस दरवाजे पे हमें जाना होगा हम जाएंगे। हम वो नफरत की सियासत, वो खरीदो फरोख्त की सियासत जिसका नाम दे रहे हैं उसको हम दफन कर चुके हैं। अभी एक मकसद है हमारा, ये आने वाला इलेक्शन भी बताएगा। एक बात से मैं बात करूंगी कि जो शख्स यहाँ पर मौजूद ना है उनका जिक्र ना हो वो बेहतर है। बाकी दलाल पे बात की जा सकती है, दलाल दिए जा सकते हैं, लेकिन अगर आप क्रॉस टॉक करेंगे तो आप लोग खुद को भी एक दूसरे को नहीं सुन पाएंगे। शायद अभी फिर से वही बात हो रही है कि जब आप लोग एक दूसरे को सुनने को तैयार नहीं है तो कैसे मामला को आगे बढ़ाएंगे। देखें नाजिया के प्रोग्राम में बेबुनियाद लव इल्जाम लगाए जाएंगे, उर्दू की मिसालें लेके और ये कहा जाएगा कि ये बातें इस तरह हैं, तो देखिए दूसरे को भी सुनने का मौका और हौसला होना चाहिए। और आप बेबुनियाद और लघु इल्जाम लगाते रहेंगे, दरोग आप सब लोग बड़े सीनियर पार्लियामेंटेरियंस हैं और अगर आएगा एक दूसरे को सुना जाएगा, इल्जाम लगा रहे हैं, आए कोर्टों में साबित करें, बात करें जी, पता चलेगा कि क्या मामला है। ठीक, शायदा साहबा कुछ ऐड करना चाहती हैं? शायदा साहबा मैं तो ये हर प्रोग्राम में यही सुन रही है, इनकी तमाम जलसों में कि जी खरीदा गया बेचा गया। मैं तो कहती हूँ जिसने जो बेचे गए, जिन्होंने खरीदा पे लाना, तो जो इल्जाम लगा रहा है बौतान ने अजीम लगा रहा है और उसके ऊपर अल्लाह का नाज़िल हो, क्योंकि इन्होंने हमेशा इल्जामात की, बौतानों की सियासत की है। सबको चोर डाकू कहते कहते मुल्क को लूट कर चले गए, आज मुल्क का सत्यानाश कर दिया और अभी भी यही चीखना चिल्लाना। इन्हें बात करने के मैनर्स नहीं है, इनसे क्या बात की जाए? ये सिर्फ चीखते हैं, अपनी बात सुनाना चाहते हैं और दूसरों को चोर डाकू कहना चाहते हैं। ये कोई अच्छा रवैया नहीं। आप अपने अमल से साबित करते ना, 3.5 साल में रहे, ठीक, अब अमल का इम्तिहान आपका शुरू हुआ है। ठीक, शायदा साहबा आपने बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। लोगों को सड़कों पे लाके आपने महंगाई के अंदर लोगों को मार दिया। आपने क्या दिया इस मुल्क को? आपने दिया क्या? आप बात करते हैं कि फॉरेन पॉलिसी, आपने कश्मीर का सौदा कर दिया। आपने पूरी दुनिया ने देखा कि आपने जिस तरीके से इस मुल्क की फॉरेन पॉलिसी का सत्यानाश किया। मैं तो समझती हूँ आइन, कानून, पार्लियामेंट, जमहूरियत की फतह हुई है और इस अब मुल्क जो है सही सिमत पे चलेगा। आपने अगर अखलाकी जुर्रत है, आप आए, हुकूमत को फेस करें, आप अपोजिशन में बैठे और अपनी तजावीज दें जो तरीके बजाय की शोर बचाने के, झड़ने देने के, निकालने के, आप अपनी पॉलिसी को दुरुस्त करेंगे। चीखना चिल्लाना छोड़ दें। अर्ली इलेक्शन ओनली इलेक्शन टाइम पे होंगे। तो अर्ली इलेक्शन से आप समझते हैं फरियाद साहब के ये प्रेशर इतना बन पाएगा कि बात अर्ली इलेक्शन तक जाएगी इस तरीके से? छोड़ दें प्लीज। डरते क्यों? आ जाओ। हम नहीं डरते, आप सिलेक्टेड। हम तो नहीं डर रहे, अब आपके पास जाने हम तो दावत दे रहे। आप डर रही हैं। ठीक, निसार साहब से तो मेरा राब्ता मुनक़ते हुआ। इस वक्त GR बलोच साहब हैं, फॉर्मर एम्बेसडर हैं और बड़ी गहरी नजर है उनकी सारे उमूर पर। और इस प्रोग्राम के आगाज में और किसी दरमियान में जो बात हुई उस पर भी उनसे मालूम कर लेते हैं। GR साहब अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। जी साहब थैंक यू तव्हां असांखे जॉइन कयो प्रोग्राम जे लाइ वक़्तु कढियो। जेका समूरी सूरत हाल आहे जेके प्रोग्राम में मूंसां गॾु ॿिया जेके मुख़्तलिफ़ पार्लियामेंटेरियंस आहिनि उहे पिणु मौजूदु आहिनि। डिस्कशन असांजी हली पए त मुल्क अंदरि हिन वक़्तु खोड़ चैलेंजिस आहिनि, हर फ्रंट ते असांखे नज़र अचनि पिया। अॼु हिकिड़ी अहम डेवलपमेंट थी आहे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हल्फ खयो आहे वज़ीर ख़ारजा तौरु। हाणे फॉरेन मिनिस्टर तौरु जेका हुननि जी ही मुक़ररी थी आहे उनखे कीअं पिया ॾिसो पाकिस्तान जे चैलेंजिस खे साम्हूं रखंदे ऐं ईंदड़ ॾींहंनि में जेके चैलेंजिस असांजे साम्हूं आहिनि कीअं उन्हनि खे हैंडलिंग हुजणु घुरिजे, छा प्रायोरिटीज़ हुजणु घुरिजनि, छा चवंदो तव्हां? जी बिस्मिल्लाह, सभ खां पहिरियों त मां पंहिंजे नए फॉरेन मिनिस्टर खे मुबारकबाद ॾियणु चाहींदुसि, बीइंग एज ओल्ड मेंबर ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स। आई विश हिम ऑल द बेस्ट ऑफ लक, छाकाणि जो हिन जी कामयाबी पाकिस्तान जी कामयाबी हूंदी। ऐं फॉरेन मिनिस्ट्री असांजी ॾाढी इम्पोर्टेंट मिनिस्ट्री आहे। असां महसूसु नथा कयूं, सोचियूं कोन था हुनखे, पर सची ॻाल्हि इहा आहे पाकिस्तान बाक़ी जंहिं तरह सां बि पंहिंजो पाण खे अंदरां या ॿाहिरां रखियो आहे, लेकिन अलाह जी ॾिनल जेका तव्हांखे लोकेशन आहे, अलाह जी ॾिनल जेका तव्हांखे स्ट्रेटेजिक लोकेशन आहे, उहा अञा तब्दील कोन थी थिए। ऐं उनजे करे ई तव्हांजी जेका अहमियत आहे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, उनखे काउंट ई नथा कयूं। उनखे हिकिड़ी बल्कि मां त इहो चवंदुसि त शुक्राने नेमती आहे उन्हनि जी असांजे तमामु सॼी कौम जी। नथा सोचूं त असांखे इहा जेका स्ट्रेटेजिक लोकेशन आहे उनजो केतिरो फ़ाइदो आहे, जंहिंजे करे असांजी इम्पोर्टेंस आहे। लेकिन काश के असां उन स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस खे पंहिंजे लाइ, पंहिंजे माण्हुनि जे लाइ ऐं मुल्क लाइ इस्तेमालु करे सघूं। एक्चुअली हिन वक़्तु जेका हालत आहे अंदरूनी सा ज़ाहिर आहे ॿाहिरि बि रिफ्लेक्ट थिए थी। अंदरूनी ख़लफिशार जो लामहाला असर जेको आहे सो तव्हांजी ख़ारजा पॉलिसी ते पए थो, ख़ारजी तालुकात ते पए थो। लिहाज़ा हिन वक़्तु तक़रीबन तमामु मेजर फ्रंट जेके आहिनि उन्हनि ते रीसेट जी ज़रूरत आहे, जंहिंमें 4 वॾा इम्पोर्टेंट आहिनि। तव्हांजा रिलेशनशिप विथ US, जंहिंखे अञा ताईं बि जहिड़ो कर कोशिशि कई पई वञे कंहिं तरतीब सां त उहो तमामु घणा ख़राब थियनि या कंहिं तरह सां इंटरनलाइज़ थी वञनि इंटरनल पॉलिटिक्स सां, जेका हिकिड़ी तमामु ख़तरनाक ॻाल्हि आहे। नंबर 1। नंबर 2, इंडिया सां असांजा तालुकात रीसेट थियणु घुरिजनि ताकी असांजो 2 न्यूक्लियर पावर्स आहिनि उन्हनि में टेंशन न अचे। ऑलरेडी ॾिसूं था दुनिया में एतिरा सारा टेंशन आहिनि, उनखे बि असांखे कंहिं तरह सां स्ट्रीमलाइन करिणो आहे, को स्ट्रक्चर्ड डायलॉग उन्हनि सां हलणो आहे। हिकु त जहिड़ा वाक़िया हींअर थियो जेको हुननि जो ICBM इतफ़ाक़िया असांजे सरज़मीन ते अची वियो। इमेजिन कयो जेकॾहिं उहो न्यूक्लियर टिप्ड हुजे हा त ऑलरेडी वी वुड हैव बीन इन अ न्यूक्लियर वॉर विथ इंडिया। त ज़रूरत इहा ॻाल्हि आहे त इहे जेके टेक्निकल मसइला आहिनि, जेके न्यूक्लियर कंट्रोल जा मसइला आहिनि, जेके इनखे असां कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर में चवंदा हुआसीं, बट इवन अदरवाइज़ आई वुड कॉल देम टेक्निकल इशूज़ ऑफ ॿई कंट्रीज़ जेके न्यूक्लियर पावर आहिनि। ॿियो जेको आहे इम्पोर्टेंट ऐं उहो आहे अफ़गानिस्तान जी, छाकाणि डे बाय डे असां अफ़गानिस्तान हिकु असांजी वरी लाइबिलिटी वरी वञणु शुरू थी रहियो आहे, जेको पहिरियां शुरू में हिकिड़ी सुठो हुयो उहो न रहियो आहे। त उहो उन में ऐं कश्मीर ऑब्वियसली असांजे लाइ इम्पोर्टेंट आहे। मिडल ईस्ट सां असांखे रीसेट करिणो आहे, छाकाणि जो असांजा तालुकात उहे न रहिया जेके गुज़िरियल 4 सालनि में काफ़ी सारो उन्हनि खे सेटबैक थियो। सो आई थिंक वॾो चैलेंज आहे नई टीम जेका मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में, बट वी विश देम ऑल द वेरी बेस्ट। ठीक जी साहब, थैंक यू सो मच। तव्हां पंहिंजो तजियो ॾिनो समूरी सूरत हाल ते। नाज़रीन, उन खां अॻु असां सां जेके मुख़्तलिफ़ पैनलिस्ट हुआ उन्हनि जूं ॻाल्हियूं बि मां ॿुधियूं ऐं जेका ॻाल्हि GR साहब कई तमामु घणी इंपॉर्टेंट हुई। त ज़ाहिर आहे जेका अहमियत आहे हिकु त कुदरती तौर ते, ॿिया जेका अलाह जी महिरबानी सां पाकिस्तान जी जेका जोग्राफिकल पोजीशन आहे उहो तमामु घणी अहम पोजीशन आहे। उनखे साम्हूं रखंदे, उनखे सम्झंदे जेकॾहिं उहे जेके बि फ़ैसिला वरिता था वञनि, फॉरेन पॉलिसी हुजे, फॉरेन पॉलिसी जे मनसब खे संभालण जी ॻाल्हि हुजे, त उनखे ज़रूरु मद्देनज़र रखियो वञे, साम्हूं रखियो वञे। उन सां गॾोगॾु दुनिया सां असांखे कीअं हलणो आहे उन्हनि खे प्रायोरिटी ॾियणी आहे। पर उन हवाले सां जेका GR साहब ॻाल्हि करनि पिया त हीअ सॼियूं ॻाल्हियूं उन वक़्तु थींदियूं जॾहिं मुल्क अंदरि अंदरूनी तौर ते यानी जेका घरू मामला हूंदा उहे बहितर हूंदा, मुल्क अंदरि जेका अंदरी सूरत हाल हूंदी, जेकॾहिं हुन में इस्तेहकाम हूंदो त असांजी जेका ॿाहिरि जेके हुनजा असर हूंदा उहे बहितर नज़र ईंदा, उहे बहितर रिफ्लेक्ट थींदा। पर जेकॾहिं अंदरि अहिड़ी सूरत हाल हूंदी त पोइ तमामु घणो ॾुखियो थी सघे थो हीउ सफ़र,
जेको हिन वक़्तु शुरू थियो आहे नई गवर्नमेंट जे हिसाब सां। ऐं इन खां अॻु इते प्रोग्राम में पैनलिस्ट इहा बि ॻाल्हि कई त यकजहती जी हिन वक़्तु ज़रूरत आहे, पर को बि उन हवाले सां ॻाल्हाइण लाइ त तयारु आहे, पर उन ते अमल करण लाइ का पार्टी हिन वक़्तु तयारु कोन पई नज़र अचे। नाज़रीन, ही मामला ही गुफ़्तगू अॼोके प्रोग्राम में थी आहे। सभिनी महिमाननि खे वंस अगेन मां महिरबानी बि चवंदमि, उन्हनि अॼोके प्रोग्राम जे लाइ वक़्तु कजो, पंहिंजी राय खां असांखे ज़रूरु आगाह कजो। वरी जल्द असां मुलाक़ात कंदासीं नए मौज़ू ऐं नए महिमाननि सां गॾु। तेसिताईं इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।